जिंदगी एक मुश्किल सफर है, एक मुश्किल सफर है जिंदगी। लाइफ इज हार्ड। और इंसान की जिंदगी का जो ये सफर है, मादूम से वजूद का, लम यकुन शैयन मज़कूरा से तख्लीक वजूद में आने का और फिर अदम में चला जाएगा, इस सफर में जो इंसान की काट है, जिससे वो गुजरता है, जिस्मानी तसलसल से या रूहानी तसलसल से, है बड़ा दर्दनाक सफर ये इंसान। और अल्लाह ने इंसान के इस सफर के दर्द को खुद एंडोर्स किया है कुरान में। अल्लाह कहता है मैं जानना तेनू बड़ी तकलीफ है की है। अल्लाह कहता है मैं जानता हूँ उस तकलीफ को, मैं मानता भी हूँ तेरी उस तकलीफ को, और मैं उसको नकल भी करता हूँ कुरान में। अल्लाह सेज़ इन कुरान, इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाकी। हम जानते हैं तेरी काट बड़ी सख्त है, फिर तू मिलेगा आके हमसे। लेकिन जमीन के ऊपर इस जिंदगी के तसलसल को समझने के लिए आसमानी तसलसल समझना बहुत जरूरी है, जो माफौकल फितरत है, जो मेटाफिजिक्स है, जो सुपर नेचुरल है, जो इस हिस्सी मादे से हटके है, एक मानवी तसव्वुर है, एक मानवी दुनिया है, एक एब्स्ट्रैक्ट मेटाफिजिकल लाइफ है, जहाँ कुछ मामलात हैं जिसको लेके ये जिंदगी समझी जा सकती है। तो दुनिया में एक सोच खालिक का तसव्वुर माइनस करके जिंदगी को किसी ना किसी कुछ तौज़ी या तश्कील या कोई शक्ल या कोई मकसद देना चाहती है, मैं माइनसिंग खालिक की नफ़ी करके। अब उसमें काफ़ी अनवा होंगी, लेकिन बड़ी कुल्ली यही है कि ज़िंदगी के बारे में बात करनी है, इंसान के बारे में बात करनी है, अल्लाह माइनस करके बात करें। या अल्लाह नहीं है तो उनके यहाँ जो खालिक का तसव्वुर उसको माइनस करके बात होगी। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की बात होगी, अल्लाह माइनस होगा उसमें से। प्रोडक्टिविटी की बात होगी, अल्लाह माइनस होगा उसमें से। डेवलपमेंट की बात होगी, जिस्मानी मानवी इर्तिका की बात होगी, एवोल्यूशन ऑफ आइडियाज़ की बात होगी, लीडरशिप की बात होगी, सियासत की बात होगी, रियासत की बात होगी, फिजियोलॉजिकल स्टेट की बात होगी, जिस्म की बात होगी, रूह की बात होगी, मकासद की बात होगी, इज्तिमाइयत की बात होगी, कुलियात की बात होगी, जुज़ियात की बात होगी। उसमें अल्लाह नहीं होगा, खालिक नहीं होगा उसकी। उनकी ज़िंदगी का चैलेंज ही यही है और तसव्वुर यही है कि माइनसिंग खालिक का अल्लाह नहीं होगा उसका, और ये हमेशा से चलते हैं। और एक उसके जो अल्लाह और खालिक, अगर वो अल्लाह को नहीं भी मानते या एक इलाह को नहीं मानते या ज़्यादा को मानते, लेकिन तसव्वुर उनका खालिक के साथ ही है, सुपर नेचुरल। ये दो बड़े ग्रोह हैं दुनिया के अंदर। हम कौली लिहाज से, ज़ुबानी लिहाज से जो भी कहें, जंग इन दो के बीच में ही है। ये दुनिया दो बड़े तसलसल में बटेगी। एक ज़िंदगी को सोचते हैं अल्लाह और खालिक के तसव्वुर के साथ, और एक सोचते हैं उसके बगैर। मा हिया इल्ला हयातुना दुनिया नमूतु व नहया व मा युहलिकुना इल्ला दहर। ये दुनिया की ज़िंदगी कुछ भी नहीं है मगर दुनिया की ज़िंदगी। नमूतु व नहया, हम जीते हैं और मरते हैं, खलास, दैट्स इट। व मा युहलिकुना इल्ला दहर, और हमें वक्त मार देता है। तो ये जो दहरी है, जमात दहरिया, एथियज्म, ये कोई नई, अच्छा दुनिया के अंदर ना नया गंद भी कुछ नहीं है और नई अच्छाई भी कुछ नहीं है। जो भी चलता आ रहा है ना, पीछे से चलता आ रहा है। कोई नई बात नहीं है ऐसी जो पहले उन्होंने की, कोई नया फितना ऐसा नहीं है जो पहले उन्होंने, इसकी असल मौजूद नहीं। जो होना तो हो चुका है इंसानियत के साथ, नया कुछ नहीं आ सकता। कोई नया फितना खड़ा करते हो, ये पुरानी बातें हैं। तो ये पुरानी सोच थी, खालिक के बगैर जो है ना बस जीते हैं मरते हैं, खलास, दैट्स इट। और एक हैं जिन्हें तलाश ने जो ना तंग किया है, तंग किया है तलाश, करती सबको ही है। जो उन्होंने हदीस पढ़ी है ना, मामिन मौलूदिन इल्ला यूलद वल फितरा, फितरत सलीमा या जिस पर बच्चा पैदा हुआ था उसमें तलाश अल्लाह ने सबके लिए रखी थी। लेकिन फैसले दो ही होंगे, बल्कि फैसले तीन होंगे। एक साथ तसव्वुर होगा, एक खालिक माइनस करके होगा, और एक होगा ला इलाहा इल्लल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह मुज़ब्ज़िबीना बैना ज़ालिक वाली पार्टी होगी। कभी यहाँ होंगे, कभी यहाँ होंगे। जब यहाँ वाला मादा जोश मारेगा सीने में, यहाँ होंगे। जब यहाँ वाला मादा जोश मारेगा तो यहाँ होंगे। तीन ही फैसले होंगे ज़िंदगी के अंदर, या ईमान होगा, या कुफर होगा, या मुनाफ़िक़त होगी। तो ज़िंदगी के इन दुनियावी तसलसल के ऊपर जो इंसान का सफ़र है ना,
یہ سمجھ ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ آسمانوں کے سلسلے کو نہیں سمجھے. انسان کیوں آیا ہے اس میں, واٹ از دا پرپز آف لائف, کیوں, کیا کرنے آیا ہے. یہ زندگی امتحان ہے مقاموں تک پہنچنے کے لیے. یہ ملاقاتیں ہیں اور مقامات ہیں, ملاقات اور مقامات ہے اس کا فلسفہ. ملاقات نہیں ہوئی تب بھی برباد ہے, اور مقامات نہیں ملے تب بھی برباد ہے. سوال ہی اینڈ میں اللہ انسان سے یہی کرے گا, کلکم رائن وکلکم مسئول عن رعیتہ. ہر انسان کے اندر قائدانہ صلاحیت رکھی تھی کہ وہ جمع کر سکے کسی فلسفے پہ, کسی سوچ پہ لوگوں کو. ہر انسان میں یہ قائدانہ صلاحیت رکھی تھی کہ وہ اپنے اجزاء کو جمع کر سکے اپنے اندر. ہر انسان میں یہ صلاحیت رکھی تھی کہ وہ اپنے روحانی اجزاء کو, قوت ارادہ اور قوت استدلال کو ایک کر سکے اپنے اندر. اور ہر انسان سے پوچھا جائے گا کہ تجھے جو صلاحیت دی تھی اس نے کتنی رعایا بنائی تھی, کتنے سینے ہلائے ہیں تو نے لائف کے اندر لوگوں کو, کتنا سسٹم تو نے اسٹرکچر کیا لائف کے, بنایا گیا تو نے, کیا کیا. باتیں بہت ہیں, آج بھی تھی, کل بھی تھی, قیل قال. لیکن سوال اینڈ میں یہی ہونا ہے بندے سے, کیا کیا تو نے اپنی زندگی کے ساتھ, واٹ ڈیڈ یو ڈو ود دس. تو چائے کی ڈھابے پہ بیٹھ کے کاش اگر مگر چونکہ چنانچہ, یہ ہے آج کا اکثرہم کا سیگا جن پہ کاش اگر مگر چونکہ چنانچہ. جو نا اس کو ڈسکس نہیں کیا, کوئی کمی رہ گئی جس کی وجہ سے وہ آپشنس کے جتنے بھی ڈائنامکس ہیں, میرٹس اور ڈیمیرٹس ہیں, وہ آپ کے مائنڈ میں نہیں, اس لیے آپ کنفیوز ہو رہے ہیں دونوں کے بیچ میں. تو اس لیے میں کہوں گا دونوں آپشنس میں لینے کے لیے یہ 6-7 چیزوں کا خیال رکھیں. خیر اور شر کا موازنہ, مطلب کہ فائدہ اور نقصان دونوں میں, دونوں کا فائدہ نقصان سے تعلق ہوگا تو ہم سلیکٹ کریں گے. تو دونوں کے فائدہ نقصان آپ نے فیصلہ کرنا ہے اجتماعی لحاظ سے. اس کا اجتماعی خیر کتنا ہے اس آپشن کا, اور اس کا کلیکٹیو اور اجتماعی خیر کتنا ہے میکرو کے لحاظ سے. اس کا اجتماعی خیر یعنی کلیکٹیو سوشل اسپیکٹ کے لحاظ سے کتنا خیر ہے, اس میں سوشل اسپیکٹ سے کتنا خیر ہے, اس میں سوشل اسپیکٹ سے کتنا شر ہے, اس میں سوشل اسپیکٹ سے کتنا شر ہے. انفرادی لحاظ سے اس میں کتنا خیر ہے اور شر ہے, اور اس میں انفرادی لحاظ سے کتنا خیر اور شر ہے. میرے پرسنل جسمانی لحاظ سے کتنا خیر اور شر ہے, اس میں جسمانی لحاظ سے کتنا خیر اور شر ہے. میرے روحانی لحاظ سے اس میں کتنا خیر اور شر ہے, اس میں روحانی لحاظ سے کتنا خیر اور شر ہے. پھر اس کے اندر کلیات اور میکروز کے لحاظ سے کتنا خیر اور شر ہے, اس میں کلیات کے لحاظ سے, میکروز کے لحاظ سے کتنا جنیرکلی اس میں کتنا خیر اور شر ہے. جزیات کے لحاظ سے اس کی کتنے سیگمنٹس کو یہ مائکروز میں اسپیسیفکیشن میں جا کے ہٹ کر رہا ہے خیر اور شر کے لحاظ سے, اس میں یہ ساری چیز. پھر فیوچر کے لحاظ سے اور مستقبل کے لحاظ سے اور حال کے لحاظ سے اور ماضی کے لحاظ سے خیر اور شر کا موازنہ کرنا پڑے گا. یہ سب آپشنس کے اندر جب آپ کا ریسرچ ورک, آپ کی سیرتیں, آپ کا ڈیٹا کلیکشن, آپ کا یہ ساری چیزیں پراپر ہوں گی نا, پھر آپ نے اپنے مزاج کے ساتھ اس کو ٹیلی کرنا ہے کہ جی میں آج کیسا ہوں, کل کیسا ہو سکتا ہوں, کتنی چینجز میرے میں آ سکتی ہیں, کتنی نہیں آئیں گی. پھر اس کے ساتھ ٹیلی کر کے انسان ڈیسیشن لیتا ہے. دیٹس ہاؤ یو ڈیسائڈ بٹوین ٹو اپوزٹ فورسز. اس سوال کا جواب پھر کبھی دوں گا کہ دو پازیٹیو کے اندر سے دو صحیح کے بیچ میں سے کیسے سلیکٹ کرنا ہے. انفیکٹ ہمارے اصول حدیث کا ایک سبجیکٹ ہے, صحیح حدیث اور ضعیف حدیث کے بیچ میں سلیکٹ کرنے کے بھی کرائٹیریا ہمارے دین نے 1200 1300 1400 سال پہلے دے دیے تھے. دو صحیح حدیث میں سے اصح روایت اگر سلیکٹ کرنی ہو تو یہ علیحدہ علم ہے باقاعدہ. تو یہ آپشنز جو ہمارے پاس آج آ رہے ہیں نا کہ دو آپشن سلیکٹ کرنے کے لیے ڈیسیژن میکنگ کیسے ہو, ہمارے بڑوں نے اس کو دو روایتیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آتی تھی اور دونوں صحیح ہوتی تھی, مگر دونوں میں سے کچھ ٹیکسٹ ایک دوسرے کے ساتھ نہیں جا رہا تھا یا کہیں کانٹرڈکٹ بھی کر رہا تھا یا مخالف میں تھا, تو اس کو کیسے سیٹل کرتے تھے دو صحیح روایتوں کو بھی. یہ فن ہم نے 1200 1300 لیا ہوا تھا, یہ پہلے ہی موجود تھا قرآن حدیث کے اندر. Whereas there was nothing new that was invented, it was always done by the Islamic thinkers at that time. اگلا سوال ہے جی, دین سیکھنے کے لیے کریئر چھوڑ دیا, ایک تھکے ہوئے ماحول میں رہ کر کس طرح خود کو مستقل مزاج بنا سکے. اچھا میں نے آج یہ دیکھا کہ جی زیادہ سوال جو ہوئے ہیں نا وہ کنسسٹنسی کے بہت ہوئے ہیں. اندر کی 5 آوازوں کے بارے میں کچھ بتا دیں. وسیم چیمہ. اچھا جی, اور کیا چل رہا ہے؟ آپ کی لکھی ہوئی کوئی کتاب. میں نے ابھی یہ کتاب لکھ دی ہے اور 25 سے 30 ہزار الفاظوں کی وہ کتاب ہے, اور وہ پروف ریڈنگ میری ہی ایک شاگرد ہیں وہ کر رہی ہیں الحمدللہ سے. صدف باجی از ڈوئنگ دا پروف ریڈنگ آف دیٹ تھنگ, اینڈ میرے خیال سے انشاءاللہ تعالیٰ وہ آ جائے گی. کامیابی کے اصولوں کے اوپر میں نے کتاب لکھی ہے, اور کتابیں تو میں نے اور بھی بہت سی لکھی ہوئی ہیں, لیکن یہ انشاءاللہ تعالیٰ ان قریب پبلش ہو جائے گی. اینڈ دس وڈ بی دا اسٹارٹنگ آف, مطلب صحیح ہو گیا نا. میں کسی دوست نے مجھے کہا تھا 40 سال سے پہلے کتاب نہیں لکھنی چاہیے, جو نا میچورٹی کی عمر میں آ کے انسان کو اپنا علم نکالنا, چونکہ علم بڑا ایوالو ہوتا ہے نا وقت کے ساتھ ساتھ. انشاءاللہ آئی تھنک جیسے ایج بھی اس جگہ تک ایک ایج بھی اس تک پہنچ رہی ہے, پہلی کتاب بھی انشاءاللہ اسی عمر میں ہی لکھیں گے. باقی میں خلاف نہیں ہوں کہ کوئی 20s اور
टीन्स और मिड 20s और 20, मैं किसी की भी लिखी हुई किसी भी उम्र की किताब मैं तनकीद नहीं कर रहा, मैं अपने हवाले से बात बता रहा हूँ। इंशाल्लाह यू विल सी मी इन द फील्ड। और आजकल तो एक रहता है फन हमारा चल रहा है, मेरी शायरी भी बड़ी चल रही है आजकल, मैं बैठता हूँ, मैं लिखता हूँ तो कलाम बन जाते हैं खुद ही, अल्लाह ताला मदद करता है उसके अंदर। उस पर भी देखेंगे क्या प्रोग्रेशन होना चाहिए। एक नया पैशन मिल गया मुझे, ये शायरी जो है, मैं इसमें मेरा पहले शौक नहीं था मगर अब होना शुरू हो जाती है, लेकिन अल्लाह ताला आसानी करे, कबूल करे। बहरहाल उसमें भी पर्सपेक्टिव लोगों को गाइड करना ही है। सर आपके यहाँ हदीस कोर्स होते हैं? हाँ जी, मिदरार में आप जाके देखें, काफ़ी कोर्सेज चल रहे हैं। चलिए, सलाम भाई, एनी एडवाइस ऑन पीस ऑफ माइंड? अल्हम्दुलिल्लाह, प्रोग्रेस सो मच लाइफ, सुकून खुद मिलता है या तलाश किया जाता है? सुकून के बारे में ये अल्फाज मेरी ज़िंदगी के अंदर सबसे अच्छे थे, अस्सकीनतु यंज़िलुल्लाहु अला क़ुलूबिल मुमिनीन वल मुस्लिमीन व इबादिही। सुकून जो है ना आसमानों से नाजिल होता है दिल के ऊपर। जंगे बदर के ऊपर सहाबा के दिलों पर सुकून, अल्लाह कहता है हमने वो सकीनत नाजिल की और उनको ऊँग आ गई। जहाँ खौफ हो तो यहाँ 3-3 दिन नींद नहीं आती इंसान को, उन्हें जंगे बदर में सहाबा को नींद आ गई थी। सो सुकून का एक जो ताल्लुक है ना वो आसमानों से नाजिल होता है, सकीनत जिसे कहते हैं। सकीनत अरबी में वर्ड सीन काफ नून के रूट वर्ड से निकला है, सकन कहते हैं। सकन कहते हैं किसी चीज़ का ठहर जाना। घर को मस्कन इसलिए कहते हैं मीम सीन काफ नून, क्योंकि वहाँ हम ठहर जाते हैं, रात को हमारी हरकत रुक जाती हैं। छुरी को भी सिक्कीन कहते हैं, सीन काफ, काफ पे तशदीद, वो डब्ल्यू जो होता है या नून उसके अंदर होता है, सिक्कीन। छुरी होंगे वो भी जब किसी पे फिरती है तो वो जानवर की हरकत को ठहरा देती है वहाँ पर। और सुकून भी इंसान के कल्ब की जो इस्तराबी और जंपिंग कैफियतें होती है ना, इधर से उधर, इधर से उधर, इधर से उधर, जो कल्ब कहते ही उस जो है ना कल्ब कौफ लामदा, जो कौफ लामदा है वो जो परिंदे का पर यूं यूं हो रहा होता है ना, मुख्तलिफ स्टेट्स में जा रहा होता है, तो दिल की कैफियत भी जो आगे पीछे हो रही होती है ना, इसको ठहराने का नाम सुकून है। ये अल्लाह नाजिल करता है इंसान के दिल के ऊपर, मगर उसके लिए काम दुनिया में इख्तियार करने होते हैं। जिक्र है, नमाज है, तफक्कुर है। जो कुछ सुना गया अल्लाह पाक इस पर अमल करने वाला और आगे लोगों तक पहुँचाने वाला बनाए। मज़ीद इस्लाही बयानात के लिए हमारा YouTube चैनल शेख आतिफ रिमाइंडर को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जज़ाकल्लाहु खैर।